अस्सलाम वालेकुम टॉरस दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है खैरियत से होंगे और अल्लाह आपको खैरियत से ही रखे, अपने हिफ्ज़ व अमान में ही रखे। आपकी तजावीज़ के ऊपर हमने वीकली हॉरोस्कोप स्टार्ट किया। आपका पिछले वीक का रिस्पांस माशाल्लाह बहुत अच्छा था और इसीलिए हम फ़ौरन दूसरे वीक के लिए भी आपके सामने हाज़िर हैं। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट, अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों में फैलाइए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि जब भी नई से नई कोई वीडियो हम लोड करते हैं वो आप तक पहुंच जाए। आपको मैं बताता चलूं कि ये जो चैनल है स्टीरा और मेरा जो सब्जेक्ट है, ये महज एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड नहीं है, बल्कि ज़िंदगी के वो तमाम एरियाज़ जिनसे हमारा ताल्लुक़ है, हम उससे मुतल्लिक़ आपके साथ बात करेंगे। इसमें एस्ट्रो साइकोलॉजी भी है, इसमें एस्ट्रो हेल्थ भी है, एस्ट्रो इकोनॉमिक्स भी है, एस्ट्रो पॉलिटिक्स भी है। जैसा मैंने आपसे बताया था कि ये एक बड़ा डिफरेंट काइंड ऑफ सब्जेक्ट है जो पिछले 25 साल से मैंने डेवलप किया और उसमें इंडिविजुअली मेरी जो प्रेडिक्शंस लोगों के साथ जो सेशन थे वो हुआ करते थे। तो इस सिलसिले में मैं आपको बताता चलूँ कि मेरा जो एरिया ऑफ एक्टिविटी है बहुत वसी है और इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता आप भी सब इससे मुस्तफ़ीद होंगे और आपके सारे सवालों का जवाब भी उसमें आपको मिलेगा। तो इसलिए पर्सनल ग्रोथ के साथ साथ इकनॉमिक, पर्सनल हेल्थ, सोशल इश्यूज, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स, बच्चों के साथ साथ आप मुल्क से मुतल्लिक़ ऐसी चीज़ें, मुल्क की इकनॉमिक कंडीशंस, हमारे बॉर्डर सिक्योरिटी एरियाज़, इन सब के ऊपर भी बात कर सकते हैं, सवालात लिख सकते हैं। हम वीकली एक प्रोग्राम इसके ऊपर भी किया करेंगे जहां आपको सारी पॉलिटिकल मामलात में भी अपडेट करेंगे। ये जनाब है आपकी सूरत हाल। अब आगे चलते हैं आपके एक्सक्लूसिव बर्थ चार्ट साइन के ऊपर। टॉरस टॉरस एरियन के लिए मैं बताता चलूँ कि आपका जो अपना रूलिंग प्लैनेट था वीनस, कुछ अरसे तक वो एंटी क्लॉकवाइज था। अब सूरत हाल ज़रा बड़ी बेहतर होती हुई दिखाई देती है। मैंने पिछले प्रोग्राम में भी कहा था, आज भी कहूँगा और आइंदा कुछ अरसे तक ये टॉरस एरियन आपसे कहता रहूँगा कि जुपिटर, जिसे खुदा की रहमत कहा जाता है, ये आपके हाउस में मौजूद है और जब ये आता है तो अपने साथ अल्लाह की तरफ से दी गई बहुत सी ब्लेसिंग्स, बहुत सी नेमतें, बहुत सी रहमतें लेके आता है। ये बिल्कुल ऐसा ही होता है कि जैसे सूखी ज़मीन होती है और उसके ऊपर जब बारिश होती है तो उसमें से भी फूल खिलने लगते हैं। वो बीज जो बहुत सालों से ज़मीन में पड़े थे वो भी उगने लगते हैं, क्योंकि रहमत जो है वो अपने साथ बहुत सी बरकतें भी लेके आती है। तो ये जो सितारा जिसे हम कहते हैं मुश्तरी, ये इंडिकेशन अल्लाह की तरफ से आपकी ज़िंदगी में कि आपकी पुराने मेहनतें, वक्त, चीज़ें, मुस्बत सोच के किए गए काम बेहतर होते हुए दिखाई देते हैं। कुछ टॉरसेरियन को कुछ प्रॉब्लम भी आएंगी। बड़ा अजीब सी बात मैं आपको बता रहा हूँ, शायद आपको ये लगे कि एक तरफ मैं कह रहा हूँ बहुत बेहतर वक्त है, दूसरी तरफ मैं ये कह रहा हूँ प्रॉब्लम भी आएंगी। एग्जैक्टली उसकी वजह मैं आपको बताता चलूँ। प्रॉब्लम इसलिए आएंगी कि कभी कभी छोटे छोटे मसाइल का पैदा होना मुस्तकबिल के किसी बड़े मसले से बचाता है। उसकी वजह से हम आज ही अपने वसाइल, अपने रिसोर्सेज, हेल्थ या रिलेशनशिप के ऊपर ज़्यादा बेहतर तरीके पे तवज्जो कर सकते हैं। तो लिहाजा मुश्किल हमेशा किसी न किसी लेसन, किसी न किसी बेहतरी का पेश ख़ैमा होती है, बशर्ते कि वो बहुत बढ़ने ना पाए। इसलिए कोई भी ज़िंदगी में प्रॉब्लम हो, याद रखिएगा कि उसे बहुत शुरू के स्टेज में, इब्तदाई स्टेज में उसे पकड़ लेना चाहिए, उसके ऊपर काम करना चाहिए, ना कि वो उस स्टेज पे चली जाए जहाँ उसको बेहतर करना या ठीक करना मुश्किल होगा। तो ये आपकी पर्सनल जो इंफॉर्मेशन या आपकी पर्सनल ग्रोथ के लिए ये थोड़ी सी डिस्कशन मेरे लिए आपकी इम्पॉर्टेंट थी। उसके बाद रेगुलर रूटीन जो वीकली हॉरोस्कोप है उसकी तरफ हम आते हैं। आज जैसा मैं देख रहा हूँ कि आपके कुछ सितारों की तरफ से यानी पोजीशन तो ऐसी है, लेकिन फर्स्ट हाउस आपका बहुत बेहतर होता हुआ दिखाई देता है, जहाँ मून एंड जुपिटर का प्रेजेंस, मुश्तरी मून प्रेजेंस, ये बड़ा अच्छा रिलैक्स, काम, कंफर्टेबल एरिया दिखाई देता है। यहाँ पे एक पुरसकून से मामलात बनते हुए दिखाई देते हैं कि ऐसी चीज़ें, ऐसी मामलात जिनको आप करने की कोशिश कर रहे थे उनके बारे में कोई पॉजिटिव रिस्पांस आता हुआ दिखाई देता है, मुस्बत कहीं से इशारे मिलते हुए दिखाई देते हैं। उसी के साथ साथ कुछ लेथार्जी, थकावट या उलझन पिछले दिनों जो थी वो दूर होती हुई दिखाई देती है और काम में दिलजमी पैदा हो रही है, कुछ करने को जी चाहता है। तो ये प्लानिटरी पोजीशन भी आपके लिए फेवरेबल है, एक्सेप्ट वन, सोशल एक्टिविटीज़ में आपने एहतियात करनी है। बहुत ज़्यादा वेस्ट नहीं करना पैसा, घूमने फिरने पे, बहुत सी ऐसी चीज़ों पे ख़र्च करने से एहतियात कीजिएगा। इसी तरह अपने वक्त को भी इस्तेमाल बेहतर कीजिएगा। स्पेशली मैं यंगस्टर यानी टीन एजर टॉरसेरियन
بچے یا بچیاں ان دونوں کے لیے بھی یہ کہوں گا کہ اٹس اے اسٹڈی ٹائم، کیونکہ یہ جو اسٹرالوجیکل اینگل ایسا ہے جو یہ دکھائی دیتا ہے کہ آپ کی توجہ اپنی گول سے، اپنی زندگی کے مقاصد سے، اپنی پڑھائی سے تھوڑی سی ڈسٹرب ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، اور جب یہ ڈسٹرب ہوتی ہے یا ڈائیورٹ ہوتی ہے، کسی اور طرف مشغول ہونے لگتے ہیں، تو سب سے اہم اثر ہوتا ہے اس کا آپ کی تعلیمی معاملات کے اوپر، اور جب تعلیمی معاملات کے اوپر سے توجہ ہٹتی ہے تو پھر کبھی کبھی وہ ہٹتی چلی جاتی ہے۔ بالکل ٹھیک ہے، ایکٹیویٹیز کا ٹائم بھی ہے، دوستوں کے ساتھ آپ گھوم بھی سکتے ہیں، لیکن بیلنس، توازن بہت ضروری ہوتا ہے، اور یہ یاد رکھیے گا، توازن قدرت میں ہر چیز میں دکھائی دیتا ہے۔ موسم بھی آپ کو ایک حد تک بگڑتے دکھائی دیتے ہیں، جہاں تک ان کی میکسیمم لمٹ ہے وہاں تک جاتے ہیں، اس سے اوپر جائیں گے تو زندگی کچھ نہیں ہوگی۔ سردی گرمی کبھی بھی ایسی نہیں ہوئی جو انسانی برداشت سے باہر ہوا، اس کے اندر ہی ہوتی ہے۔ یہ نیچر کے توازن ہے، اور نیچر نے ہمیں بھی توازن سکھایا ہے اپنے معاملات زندگی میں، کہ حد تک اپنے آپ کو لے کے چلنا ہے۔ شدت جذبات میں بھی ایک لیول ہوتا ہے، اور جب وہ لیول کراس ہوتا ہے تو وہاں پہ چیزیں پرابلم پیدا کرتی ہیں۔ کریئر کے پوائنٹ آف ویو سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پہ بھی آپ کے لیے نا خواہشات اچھی ہوتی ہیں، پیسے کے معاملات میں اپنے انکم کو بڑھانے کی خواہش اچھی ہوتی ہے، لیکن ڈس سیٹسفیکشن کریئر میں اگر ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے کیے گئے کام یا آپ کی ترقی میں کوئی شخص رکاوٹ بننے کی کوشش کر رہا ہے، اس طریقے سے جو آپ کر رہے ہیں اس کا چہرہ خود اپنے سر لے رہا ہے، تو اس کے سلسلے میں میں یہی کہوں گا کہ بی پیشنٹ، کمفرٹیبل، بہت زیادہ شور شرابہ کرنے کی ضرورت نہیں۔ جہاں وقت بہت اچھا ہے وہاں تھوڑی سا مشکل اور ڈیفیکلٹ بھی ہے، جہاں ہڈن معاملات آپ کے خلاف کام کر سکتے ہیں۔ تو یہ ساری صورتحال ہے جس کو آپ نے اس ویک میں بڑی احتیاط کے ساتھ رکھنا ہے۔ سیکنڈ ایریا آ جاتا ہے آپ کا فائنینس سے متعلق، مالی معاملات سے متعلق۔ مالی معاملات میں بھی بہت اچھا، لیکن میں نے ابتدا میں جیسے آپ سے کہا تھا کہ یہ سیونگ کا ٹائم ہے، اخراجات کو مینیج کرنے کا وقت ہے۔ پورا ملک مہنگائی کے جسے کہتے ہیں زد میں ہے، شور مچا رہے ہیں، بنیادی ضروریات زندگی جو ہیں وہ اب پیچھے رہ گئی ہیں، اور بنیادی سے مراد یہ کہ ایک وقت ہوا کرتا تھا صرف کھانا پینا ہی پریورٹی انسان کی ہوا کرتی تھی، لیکن جیسے جیسے سائنس نے ترقی کی تھی اس نے ہمیں بہت سی ایسی چیزوں کی طرف راغب کر دیا جن کی وجہ سے ہماری زندگی کمفرٹیبل تو ہوگی، لیکن ان کی پرائس ہمارے لیے بہت مشکل ہوگی۔ اور انہی پرائس میں اگر آج ہم دیکھتے ہیں تو بجلی ایک ایسا معاملہ ہے جو پورے ملک پہ بجلی بن کے گر چکا ہے، اور ہر چھوٹا بڑا آدمی اس سے متاثر ہے اور اس کی تکلیف کی زد میں ہے۔ اسی لیے میں نے آپ سے یہ کہا تھا کہ آپ کا یہ وقت تھوڑا سیونگ کا ہے، سیونگ کی طرف جائیے گا۔ ٹورس ایرین عموماً ایموشنل ہوتے، گرمی بہت لگتی ہے، تو فائنینشیل مینجمنٹ کیجیے گا، بجلی کی بچت کیجیے گا، اور ہلکے کپڑے پہنیں، میں یہی کہہ سکتا ہوں، اور نہائیں تاکہ آپ کو بجلی کی تھوڑی سی سے، ویسے تو شدت کا وقت کافی حد تک گزر چکا ہے، لیکن سٹل ستمبر، جسے ستم گرگ بھی کہا جاتا ہے، حبس ہوتا ہے نا، تھوڑا سا تنگ بھی کرتا ہے، کام کرنے کو جی چاہتا ہے لیکن بہت جلد ہم تھک جاتے ہیں، سویٹنگ، تو اس لیے واٹر انٹیک، پانی پینا زیادہ رکھیں۔ ہیلتھ سے متعلق بھی یہ زیادہ اہم ہے۔ ہیلتھ پہ بات جب ہم کرتے ہیں تو آپ کو اپنے ایبڈومینل ایریا، کڈنی، لیور، ان ساری چیزوں کے بارے میں بہت احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ احتیاط سے مراد یہ کہ خدا نخواستہ کوئی ایسا پرابلم نہیں ہے، جن لوگوں کو آلریڈی ہے وہ تو ہے ہی، انہیں تو اس سلسلے میں احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ صرف کھانے پینے میں پانی کا انٹیک زیادہ رکھیے گا، تاکہ آپ کو کسی قسم کی اگر تکلیف یا مسائل ہوں، یا جیسے سپٹمبر میں نے کہا تو اس میں پسینہ بہت آتا ہے، تو پسینہ زیادہ آنے کی وجہ سے آپ کی کڈنیز اور ان چیزوں کے اوپر افیکٹ نہ کریں۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جنہیں ہم سنتے ہیں، کبھی ہم نہیں غور کرتے، لیکن سننے کا ایک فائدہ ہوتا ہے کہ جب چلتے چلتے بھی ایک بات کان میں پڑتی ہے تو ہم تھوڑا سا محتاط ہو جاتے ہیں، اور محتاط ہونے سے ہماری زندگی بہتر ہو سکتی ہے۔ تو دوستو، یہ ہے آپ کا ہاروسکوپ، اور نیکسٹ 3rd ویک کے لیے جلدی پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گا۔ اس دوران اگر آپ کو اپنے بارے میں یا کوئی اور تجویز، کوئی سوال، کوئی ایسی چیز جسے آپ کرنا چاہیں، اس سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا، آپ کے ساتھ پھر ہم شریک ہوں گے۔ رب رکھا، اپنا خیال رکھیے۔